सलाम दोस्तों। तो अब शायद ये मौजूद वक्त है कि हम चीन के J-10C फाइटर और फ्रांस के राफेल फाइटर का मुवाजना करें। हाल ही में भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो अफसोसनाक तनाज़ा शुरू हुआ है वो इस मौजू पर बात करने का एक मौका फराहम करता है, क्योंकि ये इस वक्त सबसे ज्यादा ज़ेर बहस टॉपिक है। आइए देखते हैं कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयर फोर्स का J-10C फ्रांस के राफेल के मुकाबले में कैसा है। हम दोनों तैयारों के डिजाइन, प्रोपल्शन सिस्टम यानी इंजन, लड़ाका दायराकार यानी कॉम्बैट रेडियस, हथियारों, रेडार और दीगर सेंसर और बरामदी कीमत का मुवाजना करेंगे। दोनों तैयारे अमूमी तौर पर एक ही नस्ल के फाइटर जेट्स के जुमरे में आते हैं। ज्यादातर मुबसरीन के मुताबिक ये दोनों 4.5 जनरेशन के फाइटर जेट्स हैं। ताहम याद रखें कि J-10C को 2018 में मुतारिफ कराया गया था, इसलिए ये राफेल के मुकाबले में नया है। लेकिन ये भी जहन में रहे कि राफेल को इसकी तारीख के दौरान मुसलसल अपडेट किया गया है। जैसा कि हम देखेंगे, ये दोनों तैयारे एक दूसरे से ज्यादा मुमासलत रखते हैं बनिस्बत उनके फर्क के। अब बात करते हैं तैयारे की डिजाइन की। दोनों तैयारे साइज में तकरीबन एक जैसे हैं। इन्हें मीडियम मल्टी रूल फाइटर्स कहा जाता है, अगरचे कुछ लोग इन्हें लाइट फाइटर्स भी कहते हैं। दोनों तैयारे डेल्टा विंग कॉन्फ़िगरेशन रखते हैं जो तेज रफ्तार और बुलंद चुस्ती के लिए बेहतरीन है। मुसलसी शक्ल के पर हवा की रगड़ को कम करते हैं और आवाज की रफ्तार से ऊपर की परवाज के लिए एरोडायनामिक कारकर्दगी बेहतर बनाते हैं। इस सलाहियत को मजीद बढ़ाने के लिए दोनों तैयारे कैनार्ड्स यानी छोटे अगले पर रखते हैं जो नोज के करीब होते हैं। ये पर मजीद लिफ्ट, कंट्रोल और बुलंद जावे पर अस्टॉल होने से बचाव फराहम करते हैं। ये सब खसूसियात दोनों तैयारों में मुश्तरक हैं, क्योंकि दोनों में कैनार्ड डेल्टा कॉन्फ़िगरेशन है। दोनों तैयारे किसी हद तक रेडार से बचाव के इक़दामात रखते हैं, अगरचे ये मुकम्मल तौर पर स्टेल्थ नहीं है। J-10C में डाइवर्ट्स लेस सुपरसोनिक एयर इनलेट इस्तेमाल किया गया है जो रेडार की अक्कासी को कम करता है। दोनों तैयारों को रेडार जज्ब करने वाले मटेरियल से जुज़वी तौर पर ढांपा गया है। अब बात करते हैं दोनों तैयारों की इंजन्स और प्रपल्शन सिस्टम्स की। J-10C एक सिंगल इंजन वाला तैयारा है जिसमें चीन का तैयार करदा WS-10B टर्बोफैन इंजन इस्तेमाल होता है, जो कि पुराने J-10 मॉडल्स में रूसी AL-31FN इंजन की जगह इस्तेमाल हो रहा है। राफेल एक जुड़वा इंजन वाला तैयारा है जिसमें दो इंजन नस्ब हैं। इन दो इंजन्स की बदौलत राफेल को ज्यादा थ्रस्ट और भरोसे के काबिल कारकर्दगी हासिल होती है, खास तौर पर नेवल वर्जन राफेल M के लिए जो फ्रांस के तैयारा बरदार जहाज शार्ल डी गॉल पर इस्तेमाल होता है। अगरचे राफेल में दो इंजन और J-10C में एक ही इंजन है, लेकिन दोनों तैयारों का थ्रस्ट टू वेट रेशियो ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है जब उन्हें मुकम्मल असलहा और ईंधन के साथ उड़ाया जाए। राफेल को ओमनी रोल फाइटर कहा जाता है, यानी एक ही मिशन में वो दुश्मन तैयारे को रोक सकता है, जमीनी अहदाफ को निशाना बना सकता है और बहरी हमले भी कर सकता है। इसलिए इसे ज्यादा मैक्सिमम टेक ऑफ वेट के साथ डिजाइन किया गया है ताकि ज्यादा अक़साम के हथियार ले जा सके, जबकि J-10C की मैक्सिमम टेक ऑफ वेट मालूमात मुबहम है। माहिरीन का ख्याल है कि ये राफेल से कुछ कम है, इसलिए J-10C को हर मिशन में अपनी हथियारों की तरतीब का इंतखाब ज्यादा मोहतात होकर करना पड़ता है। राफेल की ओमनी रूल सलाहियत जुज़वी तौर पर उसके दो इंजन से हासिल होती है, अगरचे दोनों तैयारों का थ्रस्ट टू वेट रेशियो एक जैसा है। मेरी मालूमात के मुताबिक राफेल की इंजन उसे आफ्टर बर्नर के माक 1.4 की रफ्तार से सुपर क्रूज करने की काबिल बनाते हैं। ये खसूसियात सुपरसोनिक परवाज के दौरान राफेल के रेडार और इंफ्रारेड सिग्नेचर को कम करती है। मुकाबलतन ये नहीं समझा जाता कि J-10C सुपर क्रूज करने की सलाहियत रखता है। यहाँ हम खास तौर पर फिजा से फिजा में लड़ाई के हथियारों पर तवज्जो देंगे, यानी उन मिसाइलों पर जो नजर की हदूद से बाहर दुश्मन तैयारे को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। राफेल का मरकजी लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल मीटियोर है, जो एक एक्टिव रेडार गाइडेड मिसाइल है। इसकी ज्यादा से ज्यादा रेंज तकरीबन 200 किलोमीटर है और ये माक 4 की रफ्तार से जा सकता है। ये एक राम जेट एयर ब्रीदिंग इंजन से चलता है जो कि सॉलिड फ्यूल से ताकत हासिल करता है। ये मिसाइल दो तरफा डाटा लिंक के जरिए लॉन्च करने वाले तैयारे से मुसलसल हिदायत हासिल कर सकता है ताकि निशाना बदलने या रास्ते में तब्दीली की जरूरत हो तो ऐसा किया जा सके। J-10C PL-15 मिसाइल पर इन्हिसार करता है जो चीन के जदीद फाइटर्स का बुनियादी लॉन्ग रेंज मिसाइल है।
یہ چین کا سب سے مہلک اور سب سے زیادہ رینج والا میزائل نہیں، لیکن سب سے زیادہ قابل اعتماد، ورسٹائل اور مؤثر سمجھا جاتا ہے۔ PL-15 کو ڈوئل پلس سالڈ فیول راکٹ موٹر سے چلایا جاتا ہے اور اس کی زیادہ سے زیادہ رینج تقریباً 300 کلومیٹر ہے۔ تاہم اس کا برآمدی ورژن PL-15E صرف 150 کلومیٹر رینج رکھتا ہے۔ PL-15 کی رفتار میٹیور سے کچھ زیادہ ہے، یعنی تقریباً ماک 5، لیکن چونکہ یہ ایک راکٹ پاور میزائل ہے اس لیے اس کی رفتار پرواز کے مختلف مراحل میں کافی حد تک مختلف ہو سکتی ہے۔ راکٹ انجن والے میزائل ابتدائی مرحلے میں بہت تیزی سے رفتار پکڑتے ہیں، یعنی وہ ہدف پر بہت تیزی سے پہنچ سکتے ہیں اگر وہ قریب ہو۔ تاہم طویل فاصلے پر بھاگتے ہوئے اہداف کے خلاف PL-15 کی مؤثریت کم ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف میٹیور جیسے رام جیٹ انجن والے میزائل کی رفتار پورے راستے میں نسبتاً مستحکم رہتی ہے، لیکن اسے مؤثر طریقے سے چلانے کے لیے لانچ کے وقت زیادہ سے زیادہ رفتار درکار ہوتی ہے۔ اس کے برعکس راکٹ پاورڈ PL-15 کو مختلف رفتاروں اور حالات میں لانچ کیا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ لچکدار اور قابل اعتماد سمجھا جاتا ہے۔ میٹیور کی طرح PL-15 بھی ایکٹیو ریڈار سیکر سے گائیڈ کیا جاتا ہے، لیکن یہ AESA ریڈار سیکر رکھتا ہے جو کہ پرانے ریڈار گائیڈڈ میزائلوں کے مقابلے میں الیکٹرانک خلل اور جامنگ کے خلاف زیادہ مزاحمت رکھتا ہے۔ PL-15 میزائل نے عالمی دفاعی حلقوں میں ایک مضبوط اور قابل احترام مقام حاصل کیا ہے، خاص طور پر اس کی رینج۔ اس کی اسٹریٹجک اہمیت کی وجہ سے PL-15 کو ایشیا پیسیفک میں سب سے زیادہ مقبول ایئر ٹو ایئر میزائل سمجھا جاتا ہے۔ اس کی غیر معمولی رینج اسے ان چند ہوائی لڑاکا میزائلوں میں شامل کرتی ہے جو دشمن فضائی افواج کے فورس ملٹی پلائرز جیسے ایئر بورن وارننگ اینڈ کنٹرول سسٹم، ری فیولنگ ٹینکرز، اسٹینڈ آف پلیٹ فارم اور بمبار طیارے کو خطرے میں ڈال سکتے ہیں۔ اس کی موجودگی چین کے مخالفین جیسے امریکہ کو چینی سرزمین کے آس پاس فضائی آپریشن پر 2 بار غور کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ امریکی فضائیہ کے جرنیل بھی عوامی سطح پر اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں کہ PL-15 ایک سنگین خطرہ ہے۔ PL-15 کے تکنیکی فوائد اور اس کی لچک کو دیکھتے ہوئے اور اس کے بڑھتے ہوئے مؤثر اور بااعتماد مقام کے پیش نظر J-10C کو رافیل پر نظر سے باہر فضا میں لڑنے والے ہتھیاروں کے شعبے میں برتری دینے کو تیار ہوں۔ تاہم یہ بھی ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ رافیل اپنی زیادہ ٹیک آف ویٹ اور کچھ زیادہ رینج کی وجہ سے دوسرے کاموں جیسے قریبی فضائی مدد اور سمندری حملے کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ ریڈار اور دیگر سینسرز کے لحاظ سے دونوں طیارے عام طور پر موازنہ کے قابل ہیں۔ دونوں کے پاس AESA فائر کنٹرول ریڈار اور ایئر سرچ ریڈار موجود ہیں۔ دونوں ایک ہی جنریشن کے طیارے سمجھے جاتے ہیں۔ J-10C اور رافیل دونوں میں انفرا ریڈ سرچ اینڈ ٹریک سسٹم موجود ہے اور دونوں کے پاس جیمنگ اینڈ الیکٹرانک کاؤنٹر میئرز کے لیے مربوط نظام ہے۔ میری معلومات کے مطابق دونوں طیاروں میں انتہائی جدید سینسر فیوژن موجود ہے جو ممکنہ طور پر انہیں 5ویں جنریشن کے طیاروں کے قریب لے آتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان دونوں کو 4.5 جنریشن کا طیارہ کہا جاتا ہے۔ جدید سینسر فیوژن طیارے کو یہ صلاحیت دیتا ہے کہ وہ تمام سینسرز، ریڈار، IRST اور دیگر ڈیٹا کا تجزیہ کر کے پائلٹ کو ایک جامع، آسان اور درست جنگی منظرنامہ پیش کرے۔ اب بات کرتے ہیں اس معاملے کی جو سب سے اہم ہے، یعنی قیمت۔ J-10C کو دنیا بھر میں ایک انتہائی سستا اور آسانی سے دستیاب لڑاکا طیارہ مانا جاتا ہے۔ اگرچہ چین اور پاکستان نے J-10C کی قیمت ظاہر نہیں کی، لیکن آزاد ذرائع نے کچھ اندازے لگائے ہیں۔ مارچ 2022 میں پاکستان کو چین سے ملنے والے تقریباً 20 J-10C طیاروں کی قیمت فی طیارہ تقریباً 35 ملین امریکی ڈالر بتائی گئی۔ یہ قیمت دیگر ہم پلہ لڑاکا طیاروں سے بہت کم ہے۔ مثال کے طور پر F-16 کے جدید ایکسپورٹ ورژن کی قیمت 70 سے 80 ملین ڈالر ہو سکتی ہے۔ لاک ہیڈ مارٹن کی طرف سے انڈین ایئر فورس کے لیے 200 F-16 طیاروں کا 15 ارب ڈالر کا معاہدہ تجویز کیا گیا تھا، جو فی طیارہ 75 ملین ڈالر کا بنتا ہے۔ یہ تقریباً J-10C کی قیمت سے 2 گنا ہے۔ لہذا J-10C ترقی پذیر ممالک جیسے پاکستان کے لیے ایک بہترین سودا ہے۔ اس کے برعکس رافیل کو ایک مہنگا ترین لڑاکا طیارہ مانا جاتا ہے۔ سچ یہ ہے کہ یہ تقریباً ایک دھوکہ محسوس ہوتا ہے۔ 2016 میں بھارت نے 36 رافیل طیارے 8.7 ارب ڈالر میں خریدے تھے۔ اس وقت فی طیارہ قیمت 242 ملین ڈالر تھی۔
अगर उसे 2025 की महंगाई के हिसाब से एडजस्ट किया जाए तो एक राफेल की कीमत तकरीबन $300 मिलियन बनती है। जी हाँ, आपने दुरुस्त सुना, एक राफेल की कीमत $300 मिलियन है। यानी आप एक राफेल के बजाय 8 से 10 J-10C हथियारे खरीद सकते हैं। और अब तक हमारी तज्जियाती बातों से वाज़ेह हो चुका है कि दोनों हथियारे तकनीकी लिहाज से तकरीबन बराबर हैं, इसलिए एक राफेल की कीमत 8 या 9 या 10 J-10C के बराबर नहीं होनी चाहिए। खुलासा यह है कि राफेल अपनी कीमत के हिसाब से ओवररेटेड है। J-10C के मुकाबले में तो ये तकरीबन एक धोखा महसूस होता है। तो भारत और राफेल खरीदने वाले दीगर मुमालिक से यही कहा जा सकता है, जाओ पैसे वापस लो और J-10C खरीद लो।